फन्नारा कूनी भरदन व सलाम, ए आग ठंडी हो जा इब्राहिम की सलामती पर। जब तक इब्राहिम को पता नहीं चला कि ठंडी हो रही है, इब्राहिम पूछता रहा चला जाओ। जो पूछ के आग में जाए उसे इब्राहिम कहते हैं, जो जलते हुए शैलों में मुतमिन होकर जा रही थी उसे ज़ैनब कहते हैं। अब शहजादी गई और शहजादी ने आग में से सज्जाद को पुश्त पे उठाया। ले आओ कुरान मिंबर पे, मर्जी के मौलवी से जाके पूछो, हुज्जत का वजन सिवाय हुज्जत के कोई उठा नहीं सकता। फताए मक्का पे रसूल ने कांधे झुकाए, अली मेरे कांधों पे आ, काबे को बुतों से पाक कर। एक सहाबी ने आके कहा या रसूल अल्लाह, बेहतर नहीं क्या बुजुर्ग हैं आप जो अली को उठाएं, हम आपको उठा लें, आप काबे को बुतों से पाक करें। रसूल ने फरमाया पीछे हट, तुझे नहीं पता नबुव्वत का वजन सिवा इमामत के कोई उठा नहीं सकता, हुज्जत का बोझ सिवाय हुज्जत के कोई नहीं उठाता, इमामत का। मेरे पास इतने वाकयात है इसकी दलील के लिए। हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलब रसूल का अमामा सर पे नहीं रख सके थे और मौला अमीर अल मोमिनीन ने हुसैन के सर पे रख दिया था, और जनाब अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलब से कहा था ये नबुव्वत का बोझ है सिवाय इमामत के कोई नहीं उठा सकता, क्योंकि हुज्जत का बोझ हुज्जत उठाती, हुज्जत का बोझ हुज्जत उठाती है। 9 लाख शादियाने बजा रहे थे कि हमने हुसैन कत्ल कर दिया, अब इमामत का सिलसिला मनकतू कर दिया। बीबी ने सज्जाद को अपनी यूं पुश्त पे रखा और रसूल ने गदीर में अली का एक हाथ उठाया था, ज़ैनब ने शाम गरीबा सज्जाद के दोनों हाथ उठा के कहा हाज़ल इमाम, ये है इमाम। अब शहजादी ने देखे कहा तू क्या समझता, तुझे हमने कैद किया है। एक खुतबा में पढ़ूंगा शहजादी का, ये है खताब। अब क्योंकि सैयदुल साजिदीन पढ़ना है तो मुझे जुमला पढ़ने देना। अब सैयदुल साजिदीन कोई ना समझे कड़ियों में थे, सर झुका के रोते रहे, गिरिया बुजदली नहीं थी, तशहीर करबला थी। जाओ जाके देखो कि अल्लाह ने जिस तरह हर नबी को सिफ्त दी है, हर नबी को मोजज़ा दिया है। यकूब के पास क्या था? गिरिया। हजरत यकूब की सिफ्त थी रोना, रोना नबियों की सिफ्त है। बड़ा आसान जाविया देने लगा हूं, बड़ा आसान जाविया देने लगा हूं। किसी से पूछना कि जनाब यकूब तो थे, वो अल्लाह के नबी थे, रोते क्यों थे? कहते थे इसलिए कि यूसुफ बिछड़ गया था। अच्छा, पता था ना नबी को इल्म नबुव्वत से कि यूसुफ जिंदा है, तो जब पता था फिर रोए क्यों? रोता है इंसान अंदर की तकलीफ से। जब यकीन था कि यूसुफ जिंदा है और भेड़िए ने नहीं खाया और वो मिस्र पहुंच गया है और वो बादशाह बनने वाला है, फिर यकूब रो क्यों रहे थे? जनाब यकूब का रोना जो था वो माज़अल्लाह कोई बुज़दली नहीं, कोई तकलीफ नहीं थी। यकूब रो इसलिए रहे थे कि यकूब जिस माहौल में रह रहे थे, यूसुफ के दुश्मन कबीले के लोग नहीं थे, सगे भाई थे। बरादरान यूसुफ यूसुफ के दुश्मन थे, वो कुएं में फेंक के आए थे और जुर्म छुपा रहे थे। अल्लाह का नबी रो रहा था और वो बार बार कहते चुप हो जा, क्यों रोता है? अल्लाह ने यकूब को ज्यादा रो ताकि मुजरम बेनकाब हो। कोई बंदा है जो सजा सुनने के लिए आया, इस रंग से सजा सुनो, ज्यादा रो। जितना यकूब रोते रहे उतना भाइयों को तकलीफ होती थी। क्यों तकलीफ क्यों होती थी? यकूब सुबह उठते रोना शुरू कर देते और घर में नहीं रोते थे, बाजार में जाके, बाजार में जाके रोना। भाइयों ने आके एक दूसरे से कहना वो फिर गली में रो रहा है। रोते थे, लोग गुजरते थे, क्यों रो रहा है? मेरा यूसुफ, मेरा यूसुफ, मेरा यूसुफ। मुजरम डर गए कि ऐसे अगर रोता रहा एक दिन कहानी खुल जाएगी कि हमने क्या किया था।
قرآن میں اس قصے کو پورا لکھا اور خدا نے کہا تھا، خدا نے قرآن میں کہا ھذا احسن القصص، یہ قصوں میں سے ھذا احسن القصص، یہ قصوں میں سے بہترین قصہ، اسے بار بار پڑھا کرو۔ اللہ نے قرآن میں واقعات کتاب موٹی کرنے کے لیے نہیں لکھے، نصیحت کے لیے لکھے، بار بار اس قصے کو دہرایا۔ اور ایک یہاں پر ایک اور بھی ہے، جب جناب یوسف مصر میں بادشاہ ہو گئے تھے اور بھائی آئے تھے اور بھائیوں کو نہیں پتا تھا کہ یہ یوسف ہے، انہوں نے یہی سمجھا کہ یہ مصر کا بادشاہ ہے اور اس سے ملنے کے لیے آئے۔ تو جب آئے تو جناب یوسف نے ایک کمرے میں، جس کمرے میں ان کا دسترخوان لگایا تھا، وہاں ایک شخص کو کہا کہ مصور کے کہا کہ دیوار پہ ایک تصویر بنا، اس میں تصویر میں عکس دکھا کہ ایک کنویں کے اندر کچھ لوگ ایک بچے کو پھینک رہے ہیں اور اس تصویر کے آگے پردہ لگا دیا۔ تصویر مصور نے بنائی اور جناب یوسف نے پردہ لگوا دی۔ جب بھائی دسترخوان پہ بیٹھ گئے اور یوں کہ آج شاہی کھانا کھائیں گے، یوں ہاتھ میں لقمہ تھا، یوسف نے غلام سے اشارہ کیا پردہ ہٹا، جیسے ہی پردہ ہٹا تصویر پہ نظر پڑی، تفسیریں کہتی ہاتھ سے لقمے گر گئے۔ یوسف نے کہا کھاتے کیوں نہیں؟ کہتے ہیں اس کے آگے پردہ کر دیں، جہاں پردہ لٹکا تھا لٹکا دیں۔ بڑے دھیمے لہجے میں اونچی بات قرآن سے کرنے لگا ہوں، وہ تصویر حقیقت نہیں تھی، وہ شبیہ تھی۔ شبیہ سامنے آئے، قاتل کو جرم یاد آ رہا، شبیہ دیکھ کے نکاح نہیں ٹوٹتا، بندوں کو جرم یاد آ جاتا۔ آج کچھ جدت پسند شیعہ نا، آج کے دور کے ماڈرن شیعہ، وہ آ کے کہتے جی بس چھوڑا کریں جی، آپ ان لوگوں کو کیوں بات کرتے ہیں؟ آخر نبی کی کوئی نہ کوئی رشتہ داری تو ان کے ساتھ تھی، اس رشتہ داری ہی کو دیکھ لیں۔ آؤ میرے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈالو، یوسف کے بھائیوں کی 3 نبیوں سے رشتہ داری تھی۔ یعقوب کے بیٹے تھے، یوسف کے بھائی تھے، اسحاق کے پوتے تھے، 3 نبیوں سے قریبی رشتہ داری، اور پھر بھی لعنتی۔ اچھا مجھے کوئی بندہ یہ بھی ثابت کر دے کہ برادران یوسف نے کلمہ نہ پڑھا؟ کلمہ بھی پڑھا، تھے بھی یعقوب کی شریعت پہ اور یعقوب کے مذہب پہ اور یعقوب کے دین پہ، پھر بھی لعنتی ہو گئے۔ برادران یوسف کلمہ پڑھنے کے باوجود لعنتی کیوں ہیں؟ کلمہ بھی پڑھا ہے اور 3 نبیوں کے رشتہ دار بھی ہیں، اور نہیں جی ہمارا ممبر آل محمد کے لیے ہے جی۔ جس بندے کو کوئی نہ سمجھ آتی یاسر میں، وہ کہتا ہے جی اپنوں کے فضائل پڑھو، ہمیں ضرورت کیا ہے جی، سانوں کی ضرورت ہے دوسرے نے چھیڑ دی، اپنے آدھے فضائل پڑھو۔ اللہ سے کہو نا صرف اپنوں کے فضائل پڑھ۔ میرے لگتی ہے نا کہ اب تیرا مقابلہ نہیں بنتا، تو قرآن میں کبھی نمرود کی بات کرے، کبھی فرعون کی بات کرے، کبھی شداد کا تذکرہ، کبھی ابلیس کا تذکرہ، بس ٹھیک ہے تو اپنوں کی بات کر۔ کہتے جی نہیں مجلسوں میں ان کے نام ہی نہیں لینے چاہیے، تو جس قرآن کو چومتے اس کے اندر فرعون کا نام ہے، اس کے اندر ابلیس کا نام ہے۔ تو اب خدا نے اس وقت تک محبت نہیں رہتی جب تک دشمن سے نفرت نہ ہو۔ اب برادران یوسف کس بات کا لڑائی کس بات کی تھی؟ مسلمان بھی تھے، صاحب کلمہ بھی تھے، اور 3 نبیوں کے رشتہ دار بھی تھے۔ ایک جرم ان کو کھا گیا، وہ یوسف سے حسد کرتے تھے، کیونکہ نبی کرتا تھا یوسف سے پیار۔ نبی پیار کرے تو رشتہ دار جل ہی جاتے ہیں۔ نبی محبت کرتا تھا، وہ جلتے تھے۔ دوسری وجہ کیا؟ وہ اس لیے جلتے تھے کہ یوسف کے پاس ایک ایسا عہدہ تھا جو ان کے پاس نہیں۔ وہ جلتے تھے کہ جو یہ ہے وہ ہم کیوں نہیں، اور ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جو یہ ہے نا، یہ یعقوب نے نہیں بنایا، یہ اللہ نے بنایا۔
اب خدا نے مذمت کر دی. اب جناب یعقوب نے گریے کے ساتھ یوسف کے مجرموں کو بے نقاب کر دیا. بیٹے کبھی بھی بے نقاب نہ ہوتے اگر یعقوب روتا نہ. روتا رہا روتا رہا روتا رہا, آخر آنکھیں کیسے ملی تھی؟ یوسف کا کرتا لا کے دیا, کرتا آنکھوں کو لگایا, بینائی واپس آ گئی. میرے اللہ ڈنمارک میں بیٹھ کے سوال کرتا ہوں, کپڑا بھی شفا دے دیتا ہے؟ میرے اللہ کپڑا اللہ تو نہیں ہے, یہ کپڑے نے نبی کو آنکھیں کیسے دے دی؟ نبی کو, امتی کو نہیں, نبی کو. نبی کو کپڑے نے آنکھیں دی کہ جس سے محبت ہو اس کی نسبت سے کپڑا بھی لگاؤ تو شفا مل جاتی ہے. ہم علم عباس میں جاتے ہیں نسبت عباس کی وجہ سے. اب یہ جو گریہ تھا یہ تشہیر تھی کربلا کی. پہلی چیز ذرا اس انداز میں مولا سجاد سنیں گے. مولا سید الساجدین کا ایک خطبے کی ایک سطر میں آپ کو سنانا لگا. جی یہ وزن تھا امامت کا. ذرا ایک جملے میں صرف مولا سجاد کا روب سمجھ لیجئے, کتنا روب تھا, ایک جملے میں سمجھ لیجئے. شام میں بیٹھے ہوئے یزید نے مدینے میں بیٹھے ہوئے اپنے گورنر کے ذریعے مولا حسین سے بیعت مانگی. ٹھیک ہے, آپ نے گورنر سے کہا حسین سے کہ بیعت کر, اگر نہیں کرتے تو ان کو قتل کرنا ہے. جس یزید نے, میں بڑا دھیمے لہجے میں اونچا جملہ کہنے لگا, جس یزید نے شام میں بیٹھ کے مدینے حسین سے بیعت مانگی تھی, 1 سال سجاد اس کے زندان میں رہے, اس نے سجاد سے بیعت کیوں نہیں مانگی؟ بھائی امام ہی سے بیعت چاہیے تھی نا, تو مولا حسین نے نہیں کی, مولا سجاد سے مانگ لیتا کہ چل تیرے باپ نے کی تو کر. تو وہ تو تھے بھی قیدی, ہیں بھی زندان میں. کس وجہ سے بیعت نہیں مانگی؟ سجاد مالک نے شام میں آتے ہی یزید کو بے بس کر دیا. ایک شہزادی نے اور ایک مالک نے, عالیہ نے اور سید الساجدین نے یزیدیت کی جڑیں کھوکھلی کر دی. جملہ میری زبان پہ ہے, لوگ سمجھتے ہیں یہ اہل بیت کو قیدی بنا کے لے کے آ رہے تھے. نہیں, علی کی بیٹی اور سجاد قاتلوں کو گھیر کے ان کے شہروں میں لے کے آ رہے ہیں. ذرا پوری کی پوری اسی کہانی کو اس زاویے سے دیکھ رہا جس سے میں دکھا رہا ہوں. کیونکہ مولا حسین کا قتل ایک لقودک صحرا میں ہوا تھا, میڈیا کوئی نہیں, دور صحرا جس کے ارد گرد کوئی آبادی نہیں, اور 9 لاکھ کے اجتماع نے کیا تھا. قاتل کا سراغ لگنے کا کوئی جواز ہی باقی نہیں تھا کہ جو امام حسین کے ساتھی تھے وہ قتل کر دیے, اور پورے کا پورا مورخ جو تھا وہ بنی امیہ کے کنٹرول میں تھا. ان کی مرضی کے سارے گورنر تھے موجود. آج ہمیں 1400 سال کے بعد آپ کو ڈنمارک میں جزیرے کے اندر بیٹھ کے پتا ہے کہ اکبر کا قاتل کون ہے, اصغر کا قاتل کون ہے. آپ کو ایک ایک قاتل کا نام جو پتا ہے جو صحرا میں قتل ہوا. میں مولا سجاد کی طاقت بتانے لگا ہوں. طاقت کتنی تھی مولا سجاد میں. عالیہ اور مولا سجاد نے کون سا کام کیا ہے؟ 4 قتل سیدوں کے مدینے میں ہوئے, شہر میں ہوئے, آبادی میں ہوئے, مرکز میں ہوئے. چاروں کے قاتل آج 2023 تک بے نقاب نہیں ہوئے. رسول کا قتل ہوا مدینے میں, ریلت نہیں ہوئی. نبی طبعی موت نہیں مرتے, بیماری سے وہ مرتا ہے جس کو اپنے طبیعت میں, اپنے بدن میں اعتدال توازن نہ رہے. بیماری تب آتی ہے جب آپ کو اپنے بدن میں اعتدال نہ رہے, توازن, کسی چیز کا بڑھ جانا اور کم ہو جانا, یہ بیماری ہے. جس کا بدن پہ کنٹرول نہ ہو وہ کائنات میں کیسے کرے گا؟
बीमारी की वजह से नहीं, जहर दी गई मेरे रसूल को, जहर दी गई मेरे रसूल को। सही बुखारी में है, चलो मैं इशारा करके गुजर जाता हूँ अपने सुन्नी भाइयों के लिए। सही बुखारी में एक हदीस लिखी और मुस्लिम ने भी उसको लिखा है कि रिसाल से माँ को आखिरी वक्त में दवा पिलाई जा रही थी, तो रसूल हाथ से मना कर रहे थे। दवा में शिफा होती तो मना क्यों करते? वो जो शिफा का हुक्म देता है, वो जो दवाई का हुक्म देता है, वो मना क्यों कर रहा था? रिसाल से माँ का कत्ल हुआ, कातिल छुप गया। मैं थोड़ा तवील कर दूं, कोई मसला तो नहीं है? शराज साहब ने आज मुझे कहा था जी जरा खुल के पढ़ ले, तो मैंने कहा जी खुल के पढ़ने से मुराद क्या? क्योंकि मेरे पास खुल के पढ़ने के भी कई जाविये है ना जी, कि पता नहीं कौन सा कह रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं। तो मैंने फिर चौंक के पूछा था जी खुल के पढ़ दूं? इन्होंने कहा नहीं, उसका मतलब है कि लंबा पढ़ दें। तो इसलिए अब मैं थोड़ा सा वो वक्त वाली जो है ना जी आपको जहमत दे रहा हूं। रसूल का कत्ल मदीने में कातिल छुपा, आज तक नहीं पता। शिया भी रिहलत कहते हैं, वफात रसूल कहते हैं, शहादत रसूल शिया भी कहने के लिए तैयार। जनाब सैयदा का कत्ल मदीने में हुआ, मैं फजाइल पढ़ा, असल कातिल आज तक छुपे। मौला इमाम हसन का कत्ल मदीने में हुआ। एक औरत के सर पे इल्जाम लगाया कि जोधा बिनते अशद ने जहर दी थी। ये किसी ने बताया कि जहर पहुंचाई किसने थी, कौन शख्स लेके आया था, ये किसकी बेटी थी, किसकी भांजी थी, कहां से चली थी, लालच क्या दिया गया था, कुछ मौला हुसैन का मौला इमाम हसन, मौला अमीर अल मोमिनीन, जनाब सैयद और जनाब रसूल, 4 कत्ल मदीने शहर आबादी मरकज में हुए। कातिल आज 2023 तक बेनकाब नहीं हुए। जो शहर में कत्ल हुए चंद लोगों ने किए, वो कातिल छुप गए। और जो एक सहरा में 9 लाख ने मिलके किया था, वो कातिल आज तुम्हें यहां जजीरे में बैठ के कैसे पता था? एक ही सतर पढ़ूंगा और उसी सतर में ही पूरा मजमून है। ज़ैनब और सज्जाद चारों के कातिलों को घेर के ले आए। अगर ये करबला से अपने अपने घरों को चले जाते, अगर ये करबला से कत्ल करने के बाद भाग जाते, आज ना कूफे वालों ने मानना था, शाम वाले ने कहना था मैंने लश्कर भेजा ही नहीं, कादसिया वाले ने कहना था मुझे क्या पता, बसरा वाले ने कहना मैं तो हुकूमत कर रहा था। आलिया एक एक कातिल को उसके दरवाजे तक लेके आई। आज तारीख को पता चल गया कि कातिलाने हुसैन में से कूफे से कौन कौन गया था, शाम से कौन कौन था। ये जो 36 शहर है ना, ये 36 शहर नहीं थे, ये पूरी कातिलों की पट्टी थी, जहां से आलिया गुजरती गई है और कातिलों का बताती गई है। इस शहर से इतने कातिल गए थे, बीबी घेर के इनको लेके आई। अब मौला सज्जाद के मुझे खुतबे का एक जुमला पढ़। मौला सज्जाद जब दरबार में आए हैं तो आलिया भी बोली है और मौला सज्जाद का खुतबा। जब सैयदुल साजिदीन दरबार में है तो अब सैयदुल साजिदीन जो है ना वो कैदी हाथों के साथ खड़े। इस मलाउन ने एक किराए का खतीब बुलाया और उसे मिंबर पे खड़ा करके कहा जरा बनी उमैया की तारीफ कर, मैं अपने मुंह ना करूं तू कर। उस खतीब ने आके अबू सुफियान के किस्से, मुआविया की तारीफें और अल्लाह की कुरान की वो आयतें जो अहले बैत के लिए आई थी ना, उनका शान नज़ुल बनी उमैया बना, ये भी बनी उमैया के लिए। अब ये सारी चीजें वो क्यों करवा रहा था कि सज्जाद कैदी हालत में खड़े हैं, ये चुप रहेंगे और इनका चुप रहना इनकी ताईद बन जाएगा। जब वो खतीब बोल रहा था तो सैयद साजिदीन ने कड़ियों से सर उठाया। पहला जुमला है जो किताबों का मैं पढ़ने लगा हूं। मौला फरमाया वैलो का अय्युहल खातिब। वैल कहते हैं जहन्नम की एक वादी। ये लफ्ज आपको कुरान में नजर आएगा, वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना, जहन्नम की आखिरी वादी हो उन नमाजियों के लिए। यार आयत ना हो तो मैं मिंबर छोड़ूं। आयत है कुरान में वैलुल लिल मुसल्लीन, मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम सलात हुम साहून। सिर्फ तर्जुमा पढ़ूंगा, तशरीह ना मुझसे करवाना। खुदा कहता जहन्नम की आखिरी वादी हो उन नमाजियों पे जो अपनी नमाज को भूल चुके थे।
अब ये फिर कभी किसी और मौके पे छेड़ना कि वो कौन सी नमाज थी जिसे वो भूल चुके थे। खुदा कहता जहन्नम की आखिरी वादी हो। ये खुदा ने ये लफ्ज इस्तेमाल किया था, खुदा ने कुरान में इस्तेमाल किया, सज्जाद ने दरबार में इस्तेमाल किया। खुदा ने कहा था कि वैल, जहन्नम की एक वादी का नाम, जहन्नम की वादी है उन नमाजियों के लिए जिन्होंने अपनी नमाज को, अपनी सलात को मुंह फेर लिया, अपनी सलात से मुंह फेर लिया। मौला सज्जाद ने कहा वैलो का अय्युहल खातिब, वैल हो तुझ पे ऐ खतीब। अश्तरका बिर्रज़ाइकल मखलूक बिसबबिल खलक, मखलूक की खुशनूदी के लिए अल्लाह की दुश्मनी खरीद रहा है। मेरे मौला सज्जाद का ये जुमला मैं कहता हूं हर इमाम बारगाह में मिंबर के पीछे लिखा होना चाहिए। हर इमाम बारगाह के मिंबर पे ये जुमला मौला सज्जाद का लिखो कि मौला सज्जाद ने दरबार में खड़े होकर कहा था जहन्नम हो तुझ पे या खतीब, तुम मखलूक की खुशनूदी के लिए अल्लाह की दुश्मनी खरीद रहा है, ताकि अगर कोई मिंबर पे बैठ के अली को भौंके पीछे से सज्जाद की लानत हो रहा है। जो मजमे को खुश करने के लिए अली को भौंके, जो मजमे को खुश करने के लिए कहे कि अब्बास मासूम नहीं है, जो लोगों को खुश करने के लिए कहे कि ज़ैनब मासूमा नहीं है, मौला सज्जाद कहते हैं जहन्नम है तुझ पे ऐ खतीब, तूने मखलूक को खुश करने के लिए अल्लाह की दुश्मनी खरीद ली। ये कह के सैयदुल साजिदीन 4 कदम आगे बढ़े और 4 कदम आगे बढ़ के मौला सज्जाद की आवाज आई, शुक्र है उस परवरदिगार का जिसने हमें इल्म, हिल्म, सखावत, शुजाअत दी। ये कहने के बाद सज्जाद मुस्कुरा के कहते हैं वह मोहब्बतों फी कलूबिल मोमिनीन, उसका शुक्र है उसने मोमिनों के दिलों में हमारी मोहब्बत पैदा मोहब्बतों फी कलूबिल मोमिनीन, उसने मोमिनीन के दिलों में हमारी मोहब्बत पैदा की। इनसे मोहब्बत की नहीं जाती, अल्लाह पैदा करता है। एक शख्स ने मेरे 8वें इमाम से आके कहा था कि मेरे ऊपर कुछ थोड़ा सा कर्जा है, अगर आप वो मेरा कर्जा उतरवा देना तो मैं आपका शिया हो जाऊंगा। मौला साहब ने कहा कितना कर्जा है? उसने कहा इतने दिनार। मौला फरमाया पकड़ दिनार तो शिया नहीं हो सकता। उसने कहा मैं अपनी मर्जी से हो रहा हूं। मौला फरमाया तुझे किसने कहा है कि तू अपनी मर्जी से हो रहा है? तेरा वहां नाम लिखा नहीं, रूहों ने हमारी विलायत तेरा वहां नाम ही नहीं लिखा। जिन रूहों ने आलम में अरवाह में हमारी विलायत का इकरार, मोहब्बत आले मोहम्मद की अल्लाह पैदा करता है, मखलूक मोहब्बत नहीं लाती, मोहब्बत अल्लाह पैदा करता है। मासूम फरमाते हैं उस अल्लाह का शुक्र जिसने हमें इल्म, हिल्म, शुजाअत, सखावत दी और मोमिनीन के दिलों में हमारी मोहब्बत पैदा की। पैदा करने के बाद इमाम मौला ने यह जुमला कहा और दरबार में सन्नाटा तारी हो गया। सज्जाद बोल रहे थे ना, हाशमी खतीब बोल रहा था, नहजुल बलागा का बेटा बोल रहा था। ये कहने के बाद अगला जुमला मौला सज्जाद का, मेरी 22 साल की जाकरी तराजू पे तोलो, मैं मौला सज्जाद के एक जुमले पे वार के फेंक दूं। मौला सज्जाद उसकी तरफ देख रहे, उतर लकड़ियों के ढेर से नीचे। वो मिंबर पे बैठा था, सज्जाद ने कहा उतर लकड़ियों के ढेर से नीचे। मैं क्या करूं? मैं बंदे राजी करूं या मौला सज्जाद का जुमला पढ़ूं? मौला सज्जाद ने बाजार दरबार शाम में बता दिया, जो आले मोहम्मद को मिंबर में बैठ के भौंके वो मिंबर नहीं होता, लकड़ियों का ढेर। उतर लकड़ियों के ढेर से नीचे, नीचे उतर लकड़ियों के ढेर से। ये अल्लाह की कायनात में यही घर है। ये लकड़ियों के पलान का मिंबर बना लेते हैं और मिंबर को लकड़ियों का ढेर कह देते हैं। उतर लकड़ियों के ढेर से नीचे, ये कह के मौला सज्जाद बुलंदी पे खड़े हुए। बुलंदी पे खड़े होकर मौला साहब, जो मुझे जानता है वो जानता है, जो नहीं जानता वो जानता है।
انا ابن سدرۃ المنتہا، میں سدرۃ المنتہا کا بیٹا ہوں۔ جو سجاد سننے کے لیے ہاتھ اٹھاؤ۔ میں سدرۃ المنتہا کا بیٹا ہوں، میں صفا کا بیٹا ہوں، میں مروہ کا بیٹا ہوں، میں ابراہیم کا بیٹا ہوں۔ میں اسماعیل کا پورا خطبہ پڑھنے کا وقت نہیں، میں بڑی جلدی پڑھنے گا۔ میں ابراہیم کا بیٹا ہوں، میں اسماعیل کا بیٹا ہوں، میں زمزم کا بیٹا ہوں، میں مقام ابراہیم کا بیٹا ہوں۔ یہ کہنے کے بعد سجاد ایک قدم اور آگے بڑھے، کہ لگا جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا وہ جان لے۔ میں یعقوب الدین کا بیٹا ہوں، میں قائد خیر المعجلین کا بیٹا ہوں، میں فاتح دارین کا بیٹا ہوں، میں نقطہ بائے بسم اللہ کا بیٹا ہوں۔ یہ کہہ کے سجاد 4 سطریں اور آگے بڑھے، آگے بڑھ کے جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا وہ جان لے۔ میں صاحب معراج کا بیٹا ہوں، میں صاحب الحمد کا بیٹا ہوں، میں صاحب رکوع کا بیٹا ہوں۔ یہ کہہ کے سجاد 4 قدم اور آگے بڑھے، کہتے جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا وہ جان لے۔ میں اس کا بیٹا ہوں جس نے رکوع میں انگوٹھی زکات میں دی، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے بستر پہ سو کے خدا کی مرضیاں خریدی تھی، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے مکہ فتح کے موقع پر اسلام کے پرچم کو سر بلند کیا تھا۔ میں فاتح بدر کا بیٹا ہوں، میں فاتح خندق کا بیٹا ہوں، میں کل ایمان کا بیٹا ہوں، میں الحمد کے سراپا کا بیٹا ہوں، میں والناس کی سین کا بیٹا ہوں، میں الکوثر کے دل کا بیٹا ہوں، میں رحمان کے چہرے کا بیٹا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے سجاد آگے بڑھے اور سامنے کھڑے ہوئے جلاد کی تلوار کھینچی اور کھینچ کر جان لو میں اللہ کی تلوار کا بیٹا۔ یوں کہنا تھا، یوں کہنا تھا سجاد کا۔ جیسے بچہ دھاگے سے کھیلتا ہے نا، ایسے دھاگے کو الجھاتا ہے۔ مولا سجاد نے جلال میں ابھی میں نے خطبے کا 3واں حصہ بھی نہیں پڑھا، جلال میں یوں دربار میں پھر کے خطبہ دے رہے تھے۔ دربار میں لوگ دیواروں کے ساتھ لگ کے سہم کے کھڑے ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب سجاد اکیلے کھڑے تھے، جیسے بچہ دھاگے سے کھیلتا ہے، سجاد نے یوں لوہے کی زنجیروں کو کیا، یوں کر کے یوں پھینکنا تھا۔ لوگوں نے کہا لوہے کی زنجیریں یہ تو داؤد موم کرتا تھا۔ فرمایا وہ ہمارا نام لے کے کرتا تھا۔ میں اللہ کے تیر کا بیٹا ہوں، میں اللہ کی تلوار کا بیٹا ہوں۔ یہ کہہ کے مولا سجاد کا تم نے کیا سمجھا کہ تم نے ہمیں قید کیا؟ ہم مشیت الہی کے قیدی ہیں۔ یہ زیور ہم نے تمہاری قید کا نہیں، اس کی محبت کا۔ اگر اس کی رضا اس میں نہ ہوتی تو تم میں سے کس کی جرت ہے کہ عباس کو گھوڑے کی زین سے زیادہ پڑ گیا؟ جنازے کی برآمدگی ہے، میں کوشش کروں گا تم اتنا رو لو، کیونکہ اگر روتے ہوئے گھر سے جنازہ برآمد ہو نا تو بازار میں کھڑے لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ لاوارث جنازہ نہیں ہے۔ خاموش جنازہ اٹھے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا وارث کوئی نہیں تھا۔ میں کوشش کروں گا کہ تمہارا گریہ اتنا بلند ہو، جو شام سے آئی ہے وہ راضی ہو کے جائے، جو بقیہ سے آئی ہے وہ راضی ہو کے جائے۔ میں مولا شبیر کا مسافر جا کر تمہیں دعا دے رہا ہوں، تم جہاں جہاں سے آئے ہو، ملک پاکستان سے یہاں دیار غیر میں بیٹھے ہو، پردیس ہے، تمہیں اس درد کا پتہ ہے کہ پردیس میں بیٹھے ہوئے سے ایک معافی مانگے جو اللہ تمہارے گھروں کو سلامت رکھے، اللہ تمہارے گھروں کو آباد رکھے، اللہ تمہیں اولاد کے دکھ سے بچائے۔ کتنا مشکل ہوتا ہے کمبر بھائی پردیس میں بہن دفنانا، آسان نہیں تھا۔ میرا مالک آپ کی بہنوں کے پردے سلامت رکھے، دنیا کا دستور ہے۔ میں دعا دے رہا ہوں ممبر پہ، اللہ تمہیں بیٹے دے تو بیٹی بھی دے۔ جس کی بہنیں زیادہ ہو نا تو وہ باپ دعا کرتا ہے کہ کوئی ایک بیٹا ہو جائے تاکہ میری بیٹیوں کو زندگی میں تنہائی کا احساس۔ میں نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے کہ بہنیں بڑی ہو نا، بھائی چھوٹا ہو، تو بہن کہنا کہ اماں میں بازار جا رہی ہوں،
وہ کہتی اکیلی نہ جانا، بھائی کو لے جا۔ 4 سال کا بھائی بھی جی شرائی صاحب وہ بہن کے لیے ڈھال ہوتا ہے۔ وہ اس 4 سال کے بھائی کی انگلی پکڑ کے بازار میں اتنے اطمینان سے چلتی ہے، اسے پتا ہوتا میرا بھائی ساتھ ہے۔ 5-6 سال کے بچے کو بھی پتا ہوتا ہے میری بہن مجھے کیوں لے کے آئی ہے۔ اگر بازار میں رش ہو جائے نا اور بہن گھبرا جائے تو بھائی بہن کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے، ہاتھ پکڑ کے اسے تسلی دیتا، میں ہوں، میں ساتھ ہوں۔ بہن کو تسلی ہو جاتی ہے میرا بھائی میرے ساتھ ہے۔ اللہ جانے تم کتنا رو لو گے۔ بازار میں میں نے بھائیوں کو بہنوں کو تسلی دیتے ہوئے دیکھا ہے۔ شام کے بازار میں ایک 4 سال کی بہن بھائی کا ہاتھ پکڑ کے کہہ رہی تھی سجاد تو نہ رو، میں تیرے ساتھ۔ میں نے پہلی بہن ہے جو بھائی کو تسلیاں دیتی دیکھی ہے۔ 11 کی محنت ایک طرف، اکیلے سجاد کی، بڑا مشکل مرحلہ تھا جو مولا سجاد نے عبور کیا۔ یہی وجہ ہے کہ جب مولا سجاد شام کی قید نبھا کے واپس کربلا آئے، کربلا یوں قبروں کے درمیان کھڑے ہو کے سجاد کی رو کی آواز، اکبر برچی کھانا آسان ہے، اصغر گردن پہ تیر کھانا آسان ہے، قاسم لاش پامال کروانا آسان ہے، اے چچا عباس بازو کٹوا کے فرات میں سونا آسان ہے۔ یہ جملہ کہہ کے سجاد منہ کے بل ریت میں گرے، رو کے کہتے بابا حسین تیرا ضرب کھانا آسان ہے۔ لاشیں تڑپنی شروع ہوئی، آواز آئی تیر آسان، تلوار آسان، برچی آسان، نیزہ آسان، بتا مشکل کیا ہے۔ سجاد رو کہتے اٹھو قبروں سے باہر، میں تمہیں بتاؤں زینب جیسی ماں 9 گھنٹے یزید کے در۔ یہ حوصلے سے مولا سجاد خون روتے رہے، خون روئے جی ایسے۔ آج میں صرف جب بھی میں زندگی میں پڑھتا ہوں نا مولا سجاد کی شہادت تو میں مومنین سے پوچھا کرتا ہوں کہ مجھے بتاؤ میں سجاد کا کون سا قتل پڑھوں، کون سا قتل پڑھوں۔ عباس ایک بار قتل ہوئے، اکبر ایک بار قتل ہوئے، سجاد بار بار قتل۔ اتنا روتے تھے، واپس مدینے آئے نا جب مولا، آنکھوں کا خون بند نہیں ہوتا، مولا سجاد روتے تھے۔ منال کوفی نے آکے کہا مولا آنکھوں کا خون بند کر دے، مولا کہتے نہیں بند ہو سکتا۔ مولا شہادت آپ کا ورثہ ہے، فرمایا شہادت ہمارا ورثہ ہے، ننگے سر مائیں بازار ہونا۔ اس نے کہا مولا آپ کو آپ کی جدہ کا واسطہ، آنسو بند کر دیں۔ مولا آپ گھر میں رہتے ہیں نا تو آپ کو کربلا یاد آتی ہے، مولا آپ گھر سے نکلا کریں، باہر آئیں، مومنین آپ کو ملیں گے، محبت کرنے والے ملیں گے، مولا آپ کا دل تھوڑا بہلے گا۔ مولا کا ہاتھ تھاما، بازار میں آئے، اس نے لوگوں کو اشارہ کیا، لوگوں نے دیکھا مدت کے بعد مولا سجاد بازار میں آئے، جلدی سے محبت کرنے والے قدموں میں، مولا سلام، کسی کے سر پہ پیار، کسی کی کمر پہ ہاتھ، دعائیں دیتا دیتا میرا مولا بڑھ رہا تھا، لوگوں کا ہجوم پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ شام کے بعد سجاد اب پہلی بار گھر سے باہر آئے تھے، گزرتے گزرتے مولا سجاد کی ایک ایسی دکان کے سامنے سے گزرے جہاں قصاب گوشت کاٹ، جس نے درد سننے مولا سجاد کے، ایک کسائی کی دکان کے سامنے مولا سجاد گزرے، اس نے مولا سجاد کو دیکھا، اس نے جلدی سے گوشت پہ کپڑا ڈالا، کپڑا ڈال کے وضو کیا، وضو کر کے قدموں پہ آ کے بیٹھ گیا، مولا میرا سلام ہو، سر پہ پیار دے کے کہنے لگے کیا نام ہے تیرا؟ مولا میرا نام یحییٰ ہے۔ کیا کرتا ہے؟ مولا میں مدینے میں گوشت بیچتا ہوں۔ دیکھا تھا تجھے احکام ذبیحہ یاد ہے؟ اس نے سمجھا کہ شاید امام ہے نا مجھ سے شریعت پوچھ رہے ہیں۔ دیکھا تھا جی جی مولا مجھے یاد ہے، رو گیا تھا مجھے سنا۔ کہنے لگا مولا شریعت محمد میں جانور کو پانی پلا کے ذبح کرو۔ پانی پلانے کا نام آنا تھا، سجاد نے دیوار پہ سر مارا، رو کے کہا لوگ جانوروں کو پانی پلا کے ذبح کرتے ہیں اور میرے بہتے دریا پہ پیاسے مارے گئے ہیں۔ مولا سجاد کی آواز آئی دوسری شرط سنا، اس نے کہا دوسری شرط ہے جانور جانور کے سامنے ذبح نہیں کرتے،
سجاد زمین پہ بیٹھ گئے، رو کہتے ہائے غربت حسین، لوگ جانور کے سامنے ذبح نہیں کرتے، میری 3 پھپھیاں سر پہ قرآن رکھ کے 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی کہہ رہی تھی نہ مار میرا 3 دن کا پیاس۔ میں رکا ہوں تاکہ آخری شرط میں تو ماتم کر سکو۔ جب مولا روئے نا قصاب ڈر گیا۔ مولا کہتے اگلی شعر سنا، کہتا نہیں مولا آپ رو رہے ہیں۔ مولا کہتے مجھے سنا، میری عزاداری ہو رہی ہے، مجھے میرے بابے کو رونے دے۔ تیسری شرط سنا، تیسری شرط سنائی ہے، مدینے میں ماتم شروع ہو گیا۔ اس نے کہا مولا شریعت محمد میں ہے جانور کو ذبح کرو، خنجر تیز ہونا چاہیے، تیز خنجر سے جانور کی شاہرگ کاٹی جاتی ہے۔ امام دے کے کہتے مجھے بتا تو جب جانور ذبح کرتا ہے اسے کہاں سے ذبح کرتا ہے؟ کہنے لگا شریعت محمد ہے جانور کی گردن کی شاہرگ کاٹو تاکہ اس کی جان نکلنے میں تکلیف زیادہ نہ ہو۔ سجاد نے مٹی اٹھائی اپنے سر پہ ڈالی، رو کے کہتے ہائے غربت حسین، میرے بابے کو گردن کی پوشت سے ذبح کیا گیا ہے، میرے بابے کی شاہرگ نہیں کاٹی گئی، میرے بابے کی گردن پہ ضرب۔ اس مولا کو کہا جاتا ہے سید الساجدین، اس مولا کو کہا جاتا ہے زین العابدین۔ آؤ میں تمہیں مولا سجاد کی ایک نماز سناؤں۔ میں شبیر کا مسافر ذاکر ہوں، ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں، نمازی ہو تو ماتمی رہنا، ماتمی ہو تو نمازی رہنا۔ سجاد سے بڑا عبادت گزار بھی کوئی نہیں تھا، سجاد سے بڑا عزادار بھی کوئی نہیں تھا۔ ماتم کون کرے گا سجاد سے زیادہ؟ نماز کون پڑھے گا سجاد سے زیادہ؟ جتنا بڑا عبادت گزار تھا اتنا بڑا حسین کا عزادار تھا۔ ماتم کی وجہ سے نماز نہ چھوڑنا، نماز کے لیے ماتم نہ چھوڑنا، ان دونوں عبادتوں کو اکٹھے چلانا یہ سجاد کی سنت ہے۔ بازار تھا شام کا، مولا سجاد کیا، میں بلا تشبیہ پڑھوں گا، کھل کے پڑھوں گا، میرا اپنا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ کتابیں کہتی ہیں مولا سجاد کی گردن میں جو توق تھا نا جی، وہ لوہے کا ایک کڑا تھا، منو وزنی تھا۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ، اس کے اندر لوہے کی میخیں لگی ہوئی تھی، اس توق کے ساتھ لمبی لمبی زنجیریں تھیں۔ سپاہیوں نے ان زنجیروں کے ساتھ اس توق کو تھاما ہوا تھا، دائیں بھی زنجیریں تھیں بائیں بھی زنجیریں تھیں، وزنی توق تھا۔ مولا سجاد کی کمر میں ایک لوہے کا لنگر تھا، پاؤں میں بیڑی تھی۔ صدا سے معافی مانگ کے بلا تشبیہ ہاتھ کی ہتھکڑی پاؤں کی بیڑی سے جڑی تھی۔ اب میں وجہ پڑھوں اگر ماتم کرو گے۔ مولا سجاد کی ہتھکڑی پاؤں کی بیڑی سے کیوں جڑی تھی؟ کیونکہ انہوں نے ایک ہتھکڑی میں باپ اور بیٹا قید کیا تھا، بیٹے کا قد چھوٹا تھا، اسی کڑی میں باکر تھے، اسی کڑی میں سجاد تھے۔ شہزادہ باکر کے قد کے برابر مولا سجاد کی کمر جھکی ہوئی تھی۔ جب مولا سجاد گرنے لگتے بائیں والے ملون زنجیریں کھینچتے، ادھر سے میخیں گردن کے اندر چلے جاتے۔ اس ماحول میں مولا سجاد کھڑے تھے، شام کے بازار میں آگے آگے جا رہے تھے سروں والے نیزے، پیچھے سجاد اور سجاد کے پیچھے تھی علی کی بیٹیاں۔ یہاں حسین کے سر والا نیزہ رک گیا، حسین کا نیزہ رکا تو اکبر کا رک گیا، اصغر کا رک گیا، نیزے رکنے شروع ہوئے، نیزے زمین پہ گڑ گئے۔ ایک ملون کی آواز آئی، نیزے والے نیزے کیوں نہیں چلا رہے؟ ان کا نیزے زمین کے اندر چلے گئے ہیں، نیزے نہیں چل رہے۔ اس کا نیزے کیوں نہیں چل رہے؟ ان کا قافلے میں پیچھے دیکھو، کسی نے پیچھے سے آواز دے کے کہا حسین کا بیٹا نماز پڑھ رہا ہے۔ سجاد نے شام کے بازار میں نماز شروع کر دی ہے، سجاد نماز پڑھ رہے ہیں، اس لیے قافلہ رک گیا ہے۔ اس ملون نے کہا یہ نماز پڑھتا رہا تو ہم نے تو اعلان کیا ہے کہ باغی مارا گیا ہے، اس کی نماز ہمیں جیتی
हुई जंग हरवा देगी। इसने 2 सिपाहियों से कहा जाओ सज्जाद की नमाज तोड़ो, तुम मातम घर तक करेगा। रवायत कहती 2 सिपाही घोड़ा दौड़ाते हुए शाम के बाजार में आए। इन्होंने जिन मौलौनों के हाथों में सज्जाद के तौक की जंजीरें थी, उन्होंने उनसे जंजीरें खींची, अपने घोड़ों के साथ बांधी और घोड़े दौड़ाने शुरू किए। सज्जाद शाम की गलियों में रो रो के कह रहा था सुभान रब्बे यल अला व बिहम्दे। नौ के नेज़ा से हुसैन की आवाज आई, अंता ज़ैनुल आबिदीन, अंता सय्यदुल सालिहीन। शाम की गलियां मेरे मौला के लहू से भर गई। मैं मौला सज्जाद का कौन सा कत्ल पढ़ूं? मौला सज्जाद बाजार से गुजरे, एक शख्स तमाशा देखने के लिए आया था, बूढ़ा था, उसने यूं देखी हालत, वो कदम चलाता चलाता सज्जाद के करीब आया, देख के कहने लगा वो जो सामने सर कुरान पढ़ रहा है, तेरा क्या लगता है? आवाज आई मुझे मजलूम का बाबा। वो बूढ़ा शख्स देखा था, कूफे से रहता हूं मुद्दत से, ऐसा कुरान तो मैंने अली से सुना था। अली का नाम माना था। मौला सज्जाद देखे तो तू अली को पहचानता है? कहता हाँ मैं अली को जानता हूँ। फरमाया उसी अली का बेटा हुसैन है जो कुरान पढ़ रहा है। कहने लगा तू कौन है? कहने लगा मैं उस हुसैन का बेटा सज्जाद हूँ। कहने लगा ये कौन है? आवाज है ये मेरा बेटा बाकर है। अभी साहबी मुंह मोड़ने लगा था, सज्जाद की आवाज है मुंह न करना, पीछे अली की बेटियां खड़ी, पीछे हुसैन की बहनें खड़ी है। इतना कहना था, ये देखेगा था आबाद कर था मोहम्मद का घर, किसने उजाड़ा मेरे नबी का कुनबा। कहने लगा यजीद ने मार दिया है हुसैन करबला में। इतना कहना था, उस शख्स ने कब्जा तलवार पे हाथ रखा, रख के कहने लगा दे मुझे इजाजत, वक्त का इमाम ने हुसैन का बदला लो, मैं जुमला पढ़ूंगा तुम मातम करेगा। सज्जाद रो कहते ए बंदा खुदा तलवार ना निकालना, मेरी सकीना डर जाएगी, मेरी ज़ैनब साथ बैठी है, ये ना हो कि बाजार में जंग का माहौल बन जाए, मेरी बहनें ऊंट से गिर। तलवार ना निकालना, तलवार ना निकालना, बाजार में जंग का माहौल ना बनाना, मेरे साथ मेरी पर्दादार है, मेरी माओं के सामने बाजार में जंग शुरू ना करना। इसका बदन कांपना शुरू हुआ। देख के कहने लगा क्या दिखाऊंगा मुँह रसूल को, मेरे सामने फातिमा की औलाद गुजर गई, कुछ मुझे हुक्म कर मैं करूं। देखने लगा दे मुझे इजाजत, मैं घर से जाके कोई माल लेके यजीद को जमानत के तौर पे दूं, तेरी कैदें आजाद करवाऊं। मौला सज्जाद की आवाज आई नहीं मैं तुझ पे राजी, मैं तेरी जन्नत का सामन। देखने लगा मुझे ऐसे बाजार से खाली ना भेज, मुझे कोई हुक्म कर दे, जो सैयद बैठे माफ कर देना। सज्जाद कहते अगर कुछ करना चाहता फिर एक एहसान कर दे। रो कहते एहसान नहीं मुझे हुक्म कर। सज्जाद रो कहते अपने सर से अमामा उतार। इसने अमामा उतारा, सज्जाद की आवाज आई इसे लपेट, इसने लपेटा, आवाज आई मेरी पुष्ट के पीछे आ, मेरी गर्दन से तौक हटा के ये कपड़ा मेरी गर्दन के ऊपर, तौक और मेरी गर्दन के दरमियान ये कपड़ा रख दे। वो कहता जो ही मैं सज्जाद की कमर के पीछे गया, मैंने तौक उठाया, सज्जाद की गर्दन पे मुझे गोश्त नजर नहीं आया। सारी जिंदगी, बस आखिरी रवायत सुनाने लगा, सारी जिंदगी तुमने सुना लहू रोया था। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ तुम्हें बैतुल हुज़्न में बता के जाऊं, मौला सैयदुल साजिदीन करबला में खून नहीं रोए, कूफे खून नहीं रोए। पहला आंसू कब आया था? इस रवायत पे ही जनाजा बरामद हो जाएगा। पहला आंसू कब आया था? जब पहुंचे थे ना शाम के सदर दरवाजे पर। हौसले से रवायत सुनी। 15 अजानें सुनी अली की बेटियों ने। शाम शहर का दरवाजा बंद था, जो ज़ियारत करके हैं वो ताइब थे। आज भी शाम शहर दरवाजे, आज भी वो दरवाजा मौजूद, वो दरवाजा बंद था। वहां आके खड़ी अली की बेटियां बिला तशबी ऊंटों पे बैठी थी। इन ऊंटों की रस्सी मौला सज्जाद की कमर के साथ।
बाजार शाम के बाहर ये काफिला रुका रहा। कितनी देर? 15,000। जब 3 दिन से ज्यादा हो गए, अली की बेटी की आवाज है, मफिजा, सज्जाद से पूछ हमने कितना रुकना है। बेफिजा ने मौला सज्जाद से कहा, शहजादी पूछ रही अभी कितना रुकना है। मौला सज्जाद ने वो जिसके हाथ में तौ की जंजीर थी ना, मौला सज्जाद ने अपनी तौ को बिला तशबीह हलाया। वो सिपाही नींद से जागा, सज्जाद के करीब आता, कैदी क्यों बुलाया है? मौला कहते हमने कितनी देर रुकना है? उसका जवाब सुनना और हाय कह देना। वो देख के कहने लगा, अभी बाजार सज रहे हैं, अभी बाजार सज रहे हैं, अभी शाम शहर में मनादी करवाई जा रही है, लोग इकट्ठे हो रहे हैं, बाजारों में आईना बंदी की जा रही है, छतों पे औरतों को बिठाया जा रहा है, अभी तुम्हारे इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल नहीं हुई। और कैदी ये बात भी याद रखना, दरवाजा अंदर से खुलना है, बाहर से नहीं खुलना। जब वो अंदर से खोलेंगे तब पता चलेगा। मौला सज्जाद वहीं के वहीं रुक गए। थोड़ी देर के बाद शाम का सदर दरवाजा खुला। मैं सज्जाद का पहला खून का आंसू पढ़ने लगा हूं। शाम शहर का दरवाजा खुला। मौला सज्जाद ने झुकी हुई कमर को उठा के अपने सर को सीधा किया। बाजार का माहौल में पढ़ने लगा हूं। मौला सज्जाद ने जो ही देखा, क्योंकि मैं बाजार शाम जिंदगी में कभी मिंबर पे नहीं पढ़ा, मैं माहौल का एक सिर्फ मंजर पढ़ने लगा हूं। सज्जाद ने देखा अब शहर के मरकजी दरवाजे पे 3000 मलौन हाथों में शराब के जाम लेके खड़े। शादियाने बज रहे थे, शहनाइयां बजाई जा रही थी। यूं मर्दों का रश और छतों पे औरतों का रश देखा। अभी तक सज्जाद खून नहीं रोए थे, अभी तक सज्जाद खून नहीं रोए। या अंदर से एक कमीना बाहर आया, उसने एक कागज का टुकड़ा सज्जाद की आंखों के आगे किया। मौला सज्जाद ने कहा क्या है? उसने कहा दरबार से हुक्म आया है। सज्जाद ने पढ़ा, मौला की आंख से पहला खून का कतरा आया, पहला लहू का कतरा अली की बेटी ने ऊंट में देखा। रो कर दी, सज्जाद तेरी आंखों में लहू क्यों आया है? आवाज हुई, अम्मा दुआ कर तेरा सज्जाद मर जाए। रो कर दी, मौत ना मांग मुझे दर्द बता। सज्जाद रो के कहते जालिम ने लिख के भेजा है, अब तक ज़ैनब ऊंट में बैठ के आई है, इस बाजार में पैदल चलेगी। अम्मा तू पैदल कैसे चलेगी? अली की बेटी की आवाज आई, सज्जाद इनसे कह दे मैं पैदल नहीं चलूंगी। मौला की आवाज आई, मलौन मेरी माँ पैदल नहीं चलेगी। उसने बता के भेजा था अगर सज्जाद इनकार करे तो क्या करना है। सज्जाद की आवाज आई, क्या करेगा? सैयद मुझे माफ करना। इसने सज्जाद की कमर से कपड़ा हटाया, इसने जुल्म की पहली सतर सज्जाद की कमर पे लिखी। हुसैन की सकीना ने लगता हुआ ताजियाना देखा। सकीना ऊंट से नीचे गिरी, उसके करीब आके कहती है मेरी फुफ्फी अमीर बाप की बेटी है, मैं करबला के गरीब की बेटी हूँ, मेरी माँ पैदल चले ना चले, मुझे बता कहाँ चलना है। मैं सकीना पैदल चलती हूँ। इधर सकीना ने चलना शुरू किया। सरे हुसैन से आवाज आई, ज़ैनब मेरी सकीना पैदल जा रही है, रख मेरे सर पे कुड़ा। किसी ने आलिया का ऊंट बिठाया नहीं, बीबी ऊंट से ऐसे गिरी जैसे घोड़े से अबाद गिरा था। बीबी का पहला कदम बाजार में आया, उधर शादियाने बजने शुरू हुए। ज़ैनब की आवाज आई, हुसैन आंखें खोल, मैं पैदल जा रही हूँ। मातमे हुसैन